बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, फ़राह खान के हवाले से बहुत सी खबरें गर्दिश कर रही हैं और ख़बरें ये थी कि वो दुबई पहुँची, दुबई में वो खातून अव्वल की बहन से भी मिली, वहाँ उनकी इफ्तारी अटेंड की उन्होंने, उसके बाद अमेरिका जाने का उनका इरादा है। ऐसे में फ़राह खान का पहली बार बयान सामने आया है इन तमाम तरह एलिगेशंस के ऊपर। इससे पहले कि फ़राह खान ने क्या कहा है, मैं आपको कुछ एक दो चीज़ें और बताना चाहती हूँ, क्योंकि मूसा मानिका जो कि सुतीले बेटे इमरान खान साहब के, बुशा बीवी के बेटे हैं, उन्होंने फ़राह खान के हवाले से ये कहा कि उन्होंने अच्छा नहीं किया खातून अव्वल और इमरान खान साहब के साथ। और फ़राह खान के शौहर, जिनको कहा जा रहा था कि वो कफ़ील है बुशा बीवी के बच्चों के, क्योंकि उनकी सेपरेशन हो चुकी थी, डिवोर्स हो चुकी थी मानिका साहब से, तो उसके बाद उन बच्चों के दरमियान जो राब्ते का ज़रिया थे वो इनके शौहर थे गुज्जर साहब। लेकिन अब जो बहुत से दावे किए गए, जिनमें से एक दावा बड़ा ये भी था कि फ़राह खान का ताल्लुक पीटीआई के साथ है। डेफिनेटली पीटीआई के साथ ताल्लुक था, पीटीआई को ज्वाइन किया उन्होंने, खातून अव्वल के साथ बहुत ज़्यादा दिखाई दी। लेकिन इसकी एक पूरी हिस्ट्री है जो आज मेरे पास मुझे मिली है। मैंने कुछ चीज़ें डिग आउट की हैं फ़राह खान के हवाले से कि कैसे इनकी मुलाकात हुई बुशा बीवी के साथ और ये कैसे आगे जाती चली गई और फिर उनका नाम हमेशा बुशा बीवी के साथ क्यों नज़र आना शुरू हो गया, इसके लिए क्या तगोदो उन्होंने की थी। लेकिन उससे पहले कवल शौज़ब है, MNA है, उन्होंने जो इल्ज़ामात इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से लगाए जा रहे हैं इनके ताल्लुक़ के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि फ़राह गुज्जर पंजाब में इमरान खान की फ्रंटमैन थी। मरियम औरंगज़ेब ये कहती हैं, ये बताएं कि एक तो वो फ़राह गुज्जर जो है मैन कैसे हो सकती हैं, चले ये तो एक अज़राए मजाक उन्होंने बात कही। फिर वो कहती हैं कि नून लीगी एहसन जमील गुज्जर की बेगम नून लीगी MPA चौधरी इकबाल गुज्जर की बहू है। नून लीग की तर्जमान मरियम औरंगज़ेब जवाब दे इन इल्ज़ामात का। ठीक है जी, उनका ताल्लुक़ उनके साथ जोड़ी हैं। लेकिन मैं आपको ये भी बताऊं कि फ़राह जो है इनकी दूसरी शादी है अपने शौहर के साथ, और ये दूसरी शादी जो है उनकी मर्ज़ी से, उनके ससुर की मर्ज़ी से नहीं है, तभी उन्होंने इनसे तमाम तरह के ताल्लुकात जो है वो तोड़ लिए थे। और किस तरह से तोड़े थे वो भी अभी आज मैं आपको इस वीडियो में बताती हूँ। तो पहले तो ज़रा आ जाते हैं वो जो बयान दिया है बुशा बीबी की सहेली ने, यानी कि सहेली समझी जाने वाली फ़रज शहज़ादी ने, क्योंकि हमें ये मालूम हुआ है कि इमरान खान साहब की वाइफ जो हैं वो बहुत, इस वक्त कहा जा रहा है कि जो उनके करीबी दोस्त हैं ज़राए, उनका ये कहना है कि वो बहुत शर्मिंदा सी भी हैं कि एक ऐसी औरत के साथ उनके ताल्लुक़ को जोड़ा जा रहा है जो इस तरह से गायब हो गई। उसे चाहिए था कि वो यहाँ पर रह के इन तमाम एलिगेशंस को अगर जो थे उन्हें फेस करती। अलबत्ता पहली बार सोशल मीडिया पर फ़राह ने इल्ज़ामात की तरदीद की है और अपने एक ट्विटर पैगाम में जो अंग्रेज़ी और उर्दू दोनों में शेयर किया, उसमें उन्होंने कहा कि मेरा सियासत से कोई ताल्लुक़ है और ना कभी सियासी मामलात में मुदाखलत की। जबकि ये बात बहुत स्ट्रेंज है। सेनेट के इलेक्शन के लिए उन्होंने बाकायदा, और फिर जो उनके असासे जिस वक्त जमा कराए गए थे और उसके बाद ही तो पता लगा था पहली बार कि इतने सारे असासाजात हैं जो इनके साथ जुड़े हुए हैं। अच्छा, उसके बाद वो कहती हैं कि उनके कारोबार के बारे में उनके शौहर पहले ही वजाहत दे चुके हैं। वो मैं आपको बताती हूँ कि इनके शौहर जो है गुज्जर साहब वो क्या कह चुके हैं। अच्छा, उन्होंने अपील की कि उनको बदनाम ना किया जाए। पहले अंग्रेज़ी में, बाद में उर्दू में ये इंस्टाग्राम पे उन्होंने शेयर किया पैगाम। उन्होंने कहा, मेरे किरदार के ऊपर गलत कीचड़ उछालने वालों की अपनी भी बहन बेटियां हैं। मेरे बिजनेस के बारे में मेरे शौहर पहले वजाहत दे चुके हैं। जिन लोगों को मेरे साथ मंसूब किया गया है वो भी इसकी तरदीद कर चुके हैं। मेरी फैमिली इन इल्ज़ामात को सुनकर सख्ते और सदमे की कैफियत में है। खुदारा मुझे और मेरे ख़ानदान को सुनी सुनाई बातों पर बदनाम ना किया जाए। अच्छा जी, अब आगे मैं आपको चल के बताती हूँ कि बेसिकली सबसे पहले तो उनके ससुर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा है चौधरी इकबाल गुज्जर, वो अपने बहू से एक वीडियो पैगाम में बाकायदा तौर पर ऐलान ला ताल्लुकी कर चुके हैं। उनका कहना था कि फ़राह खान का शौहर मेरा बेटा तो है, लेकिन उसने मेरे बेटे को बागी करके शादी की थी, इसलिए मैंने इसे कभी भी अपनी बहू तस्लीम नहीं किया है। ये इन्होंने फ़राह खान के हवाले से कहा था। फिर उन्होंने ये भी कहा था अपने इस वीडियो पैगाम में कि उनके किसी भी किस्म के कामों से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि अब फ़राह गेट कमीशन बनेगा और इमरान खान को हिसाब देना पड़ेगा। ये तमाम बातें इस वक्त जो है वो की जा रही हैं। PTI के रहनुमा अलीम खान ने फ़राह खान की मुबैना जो करप्शन है उसकी तहकीकात का मुतालबा भी किया था, आपको याद होगा ये तमाम बातें। लेकिन अब मैं आपको ज़रा इसके पीछे की डिटेल बताती हूँ। जाते जाते आपको जो इनके शौहर गुज्जर साहब हैं उन्होंने जो एक गुफ्तगू की है एक TV चैनल के साथ अपनी बीवी के बारे में वजाहत देते हुए, वो भी मैं आपको बताती हूँ, सुनवाती हूँ बल्कि। तो ये मामला जो है 3 अप्रैल 2022 के बाद से हिज़्ब मुखालिफ की जमातों की जनाब से फ़राह खान के ऊपर लगाया जा रहा है, इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। और अलीम खान ने भी इतवार को जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें भी ये सब कुछ आया। अब पंजाब हुकूमत के जो साबिक तर्जुमान हसन खावर से जब पूछा गया कि फ़राह
فرح خان اور پنجاب حکومت کے سابق وزیر اعلیٰ پر جو اٹھائے جا رہے الزامات ان کے بارے میں کیا کہیں گے، تو انہوں نے کہا کہ میرے دور میں میرے سامنے جتنے تبادلے یا پوسٹنگز ہوئی وہ بالکل میرٹ پر ہوئیں اور ایک طریقہ کار کے مطابق ہوئی ہیں۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ ملک میں یہ الزام تراشی جو ہے یہ بہت ہی آسان ہے، اسے کسی پر کوئی بھی الزام لگا دیا جاتا ہے، کوئی ثبوت ہے تو لے کر آئے، ہم بالکل اس کی انکوائری کرائیں گے۔ اچھا، اب جو اپوزیشن الزامات لگا رہی ہے وہ سب اپنی جگہ، لیکن فرح ہیں کون، اس کے بارے میں نے کچھ معلومات آپ کو پہلے اپنی گزشتہ ویڈیو میں دی تھی، اور اب کچھ اور مزید معلومات ہیں جو میں آپ کو دیتی ہوں۔ یہ فرح جو کہ 3 اپریل کو ملک چھوڑ کر چلی گئی ہیں، ان کے شوہر جو ہے احسن جمیل گجر وہ پہلے ہی جا چکے ہیں۔ یہ اپنی بہن کے ساتھ شیخ پورہ سے لاہور آئی، یہ میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں۔ اصل نام ان کا فرج شہزادی ہے، متوسط گھرانے سے یہ تعلق رکھتی تھیں۔ اچھا، اس کے بعد فرح کی ملاقات جب ان کے شوہر احسن جمیل گجر سے ہوئی، کچھ عرصے کے بعد گجرانوالہ میں ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کا ان کے شوہر نے شادی کے بعد ایک آغاز بھی کیا۔ 90 کی دہائی، اب میں آپ کو کچھ فرح کے بارے میں ایسے انکشافات کر رہی ہوں، ان کی پرسنالٹی ٹریٹس کے بارے میں جو شاید آپ کو کسی نے نہیں بتایا ہوں گے۔ 90 کی دہائی کے آخر میں فرح اور احسن جمیل گجر نے شادی کی تھی۔ فرح ان کی دوسری بیوی ہیں جن سے کہ ان کے 2 بچے ہیں۔ فرح نے احسن سے شادی کے بعد ان کے کاروبار کی دیکھ بھال شروع کی اور گلبرگ سینٹر پوائنٹ کے قریب واقع جو شوہر کا دفتر ہے اس میں انہوں نے بیٹھنا شروع کر دیا۔ اب یہ معلوم ہوا ہے فرح خان کے حوالے سے کہ وہ زبان کی بہت تیز اور غصے کی بھی انتہائی تیز ہے، یہاں تک کہ ہاؤسنگ سوسائٹی کے معاملات میں بھی سرمایہ کار ان سے بات کرتے ہوئے گھبراتے تھے کہ یہ زبان کی بڑی تلخ ہے۔ سوشل سرکل میں ان ہونے کے بعد سماجی سرگرمیاں انہوں نے کرنی شروع کی، اور اسی دوران ان کی ملاقات جو ہے عمران خان کی موجودہ بیوی اہلیہ بشا بی بی سے ہوتی ہے۔ کچھ تعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ پیری فقیری کی وجہ سے بھی ان کے ساتھ ان کا جڑا تھا، یہ ایک حقیقت ہے۔ دوستی بڑھتی چلی گئی، فلاحی کاموں میں ان کے ساتھ انہوں نے شامل ہونا شروع کر دیا اور وہ خود گھسی ہیں ان کے سرکل کے اندر۔ اچھا، اس کے بعد یہ دوستی اس حد تک بڑھی کہ عمران خان کی جو شادی ہے، جو نکاح کی تقریب کا اہتمام تھا، وہ فرح خان کے ڈیفنس لاہور والے گھر میں ہوا، جہاں پہ ان کو دیکھا جا سکتا ہے، پیچھے کھڑی ہوئی ہیں، وہ تصاویر میں موجود ہیں۔ اب فرح کی ایک دوست نے یہ انکشاف کیا ہے کہ پنجاب کے جو سابق وزیر اعلیٰ عثمان بزدار ہے وہ احسن جمیل گجر کے بہت ہی قریبی دوست ہیں، اور عثمان بزدار کو عمران خان اور بشا بی بی کے قریب لانے والے یہ دونوں میاں بیوی ہی تھے۔ تاہم انکشاف کی دیگر ذرائع سے تصدیق نہیں ہو سکی ہے، اس لیے میں آپ کو یہ سے بتا رہی ہوں کہ ان کے قریبی دوست کا یہ دعویٰ ہے۔ اچھا، لاہور کی ماڈرن کلاس کے سماجی حلقوں میں فرح خان کا نام تقریباً 1.5 دہائی سے مشہور ہو چکا تھا، ٹھیک ہے جی، یہ ابھی کی بات نہیں ہے، عمران خان کے پاور میں آنے سے بہت پہلے کی بات ہے، یعنی کہ ان کا نام بھی تھا، پیسہ بھی آ چکا تھا، شہرت بھی مل چکی تھی۔ لیکن میڈیا پر فرح خان کا نام بشا بی بی اور عمران خان کی 2018 میں ہونے والی شادی کے بعد سامنے آیا تھا۔ اچھا، اب فرح جو ہے وہ بشا بی بی کے لاہور کے دوروں کے دوران ان کے ہمراہ ہوتی تھیں۔ حکومت کی جاری کردہ تصاویر میں جو آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں ساتھ ساتھ موجود ہیں، یہ بات درست ہے۔ اچھا، فرح خان کے شوہر احسن جمیل گجر کا نام میڈیا میں تب سامنے آیا تھا، آپ کو یاد ہے، جب پاک پتن کے ڈی پی او رضوان کوندل کی تبدیلی کروانے کا الزام ان کے اوپر عائد ہوا تھا۔ پھر 2018 میں پولیس کی جانب سے بشا بی بی کے شوہر جو ہے سابق شوہر خاور مانیکا، ان کے اہل خانہ کی گاڑی روکی، وزیر اعلیٰ پنجاب کے دفتر سے ڈی پی او پاک پتن رضوان کوندل کو تبدیل کرنے کا حکم جاری ہوا۔ پھر اس کے بعد یہ رپورٹ عدالت عظمیٰ میں گئی اور اس کے بعد انہوں نے اس کے اوپر غیر مشروط معافی بھی مانگی، یہ تمام چیزیں آپ کو معلوم ہے۔ پھر 2019 میں قومی احتساب بیورو نے گجرانوالہ میں جو منگولیا پاک ہاؤسنگ اسکیم ہے اس کی بے قاعدگیوں کی تحقیقات شروع کی، اس میں احسن جمیل گجر کو نوٹسز جاری ہوئے۔ فرح خان کا نام چند ماہ قبل اس وقت بھی بہت سنا گیا جب سوشل میڈیا پر ناچاکیوں کی خبریں چل رہی تھی، عمران خان اور ان کی اہلیہ کے درمیان کہا گیا کہ ان کے گھر ہے عمران خان کی اہلیہ، لیکن پھر انہوں نے بھی کہا اور ترجمان نے بھی کہا وزیر اعظم کے کہ ایسا نہیں ہے۔ لیکن اس کے بعد ایک اور بہت بڑا اسکینڈل جو سامنے آ رہا ہے فرح خان کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ ڈالرز، جس وقت پاکستان کے مالی حالات جو ہے، اکنامک کنڈیشن جو ہے اچھی نہیں تھی، اس ٹائم میں فرح خان نے بہت زیادہ ڈالرز جو ہے ان کو اکٹھا کرنا شروع کیا، اور اس کے اوپر میں باقاعدہ آپ کو بلکہ ایک اور پروگرام کروں گی جس میں آپ کو ڈیٹیلز دوں گی کہ یہ تمام تر معاملہ کیا ہے، اور ڈالرز کے حوالے سے جو ان کے اوپر الزامات لگے اور پھر انہوں نے ان الزامات کو ابھی تک کلیئر نہیں کیا، اور یہ جو ڈالرز ہے ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ مسلسل اکٹھے کیے جاتے رہے۔ ڈالرز کے بارے میں شکایت جو ہے وہ باقاعدہ طور پر کی بھی گئی، اور شکایت کرنے کے باوجود کچھ نہیں کیا گیا اور ان کو پکڑا گیا۔ یہ بہت سارے ڈالرز اپنے ساتھ لے کر جس وقت یہاں سے گئی ہیں، اور یہ کچھ تصاویر جو ہے وہ وائرل ہوئی ہیں، نئی تصاویر آئی ہیں جو کہ آپ تھمبنیل کے اوپر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ وہ تصاویر ہیں کہ کس طرح سے تقریباً آدھا گھونگھٹ نکال کر یہ ایئرپورٹ پہ پہنچتی ہیں اور وہاں سے پھر وہ آگے جو ہے چلی جاتی ہیں اور دبئی چلی جاتی ہیں، اور کس انداز میں وہ گئی ہیں۔ اچھا،
अभी ये कहा जा रहा है जो एसेट्स अभी तक फराह खान ने अपने बताए वो 4 गुना ज़्यादा बढ़े हैं 2017 से लेकर अगर 2021 तक देखा जाए। इस अरसे के दौरान उनके जो एसेट्स डिक्लेयर किए गए थे शुरू में वो 4 गुना इस अरसे के अंदर बढ़े हैं, यानी इस साल के दौरान जब ये यहाँ पर मौजूद थी, जो कि अब इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। अच्छा, उसके बाद ये कहा जा रहा है कि उन्होंने बहुत सारा डॉलर जो है वो अपने पास इकट्ठा करना शुरू किया। फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA ने उनको इंक्वायरी नोटिस भी भेजा था कि इतनी ज़्यादा अमाउंट में ह्यूज करेंसी, फॉरेन करेंसी रखने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन इन्होंने रखी और उसके बाद FIA की तरफ से मुकम्मल खामोशी हो गई। अब कहा जा रहा है कि ये केस भी जो है ये मुकम्मल तौर पर खुलेगा और फिर बहुत सी चीज़ें जो है वो सामने आएंगी। इसके बाद मैं आपको ज़रा जाते जाते SN जमील गुर्जर ने अपनी वाइफ के बारे में क्या कहा। उन्होंने कहा कि एक बच्ची के बैग और कपड़ों को देखकर इतना कुछ कह दिया गया। तो SN जमील गुर्जर जो है वो अपनी वाइफ को एक तरह से उनके इल्ज़ामात का जवाब देने के लिए सामने आए। उन्होंने कुछ बातें कहीं, वो ज़रा अब आप सुन लीजिएगा। असल में अच्छा, इस वक्त मैं थोड़ा सा आपके साथ नहीं ये शेयर कर पा रही हूँ, मैं आपको ये अलग से अटैच कर दूँगी। ज़रा आप सुनिए। SN जमील गुर्जर ने बेसिकली ये कहा कि उनके कपड़ों और जूतों को लेके टटोला जा रहा है और बिल्कुल हरगिज़ ऐसा नहीं है, उनका किसी तरह का भी कोई ताल्लुक़ जो है वो इसके साथ नहीं है। जो तमाम बातें की जा रही हैं उनका ताल्लुक़ जो है पॉलिटिक्स के साथ नहीं है, उनका ताल्लुक़ तमाम बेकायदगियाँ जो उनके बारे में बताई जा रही हैं उससे उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। और ये तमाम बातें जो है उन्होंने अपनी बीवी के बारे में की है और यही तमाम बातें उनकी बीवी ने भी अपने बारे में की हैं। तो देखते आने वाले वक्त में मज़ीद क्या चीज़ें सामने आती हैं। मुझे मेहरीन सप्तान को इजाज़त दीजिएगा, अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।